बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। तीन खबरें तीनों की तीनों आपके सामने पेश कर देता हूँ। रात गए हुक्म मिला है जी शहबाज शरीफ साहब को, वज़ीर आज़म साहब को इशारा बाकायदा मिल गया कि जी अब 90 दिन की आपने डेट अनाउंस करनी है जी। इलेक्शन 60 दिनों में नहीं होंगे, 90 रोज़ में होंगे, नवंबर का महीना। उसकी कुछ तफसीलात है वो मैंने आपको आगाह करनी है। आज इमरान खान साहब इस्लामाबाद में झंडे गाड़ने पहुंचे जी, और एक साथ 3 महाजों पर एक केस के अंदर इमरान खान सामने पेश होना है। इसके अलावा भी दीगर मुकदमात हैं, उसकी कुछ तफसीलात है, कट नज़र आपको बताना है। सरकारी खर्चे पर मेरे और आपके पैसे से बाकायदा तौर पर इलेक्शन कैंपेन का आगाज हो चुका है जी। और वो कितना मज़ेदार काम है। कहाँ है पाकिस्तान का कानून, कहाँ है पाकिस्तान की अदालत, कहाँ है पाकिस्तान का इलेक्शन कमीशन। जैस के इलेक्शन कमीशन तो कहेगा जी अभी तक शेड्यूल का ऐलान तो नहीं हुआ ना, इसलिए ये सब किया जा सकता है। उसकी कोई तफसीलात बड़ी ज़बरदस्त है जो मैंने आपको बतानी। और हमें अपने हक के लिए तो बात कर सकते हैं ना कि ये क्या तरीका है, ये क्या चक्कर चल रहा है। पोस्टिंग ट्रांसफर है तो अपनी जगह, एक्सटेंशन जॉब्स की तो अपनी जगह पे जो दी जा रही है वो तो दी जा रही है। पता चल गया कि जी चेयरमैन पैबरा को एक्सटेंशन मिल गई, पता चल गया DGIB को एक्सटेंशन मिल गई। भाई हमारे पैसों से तो ना खेलो ना। ये क्या है, खुद अरबपति करोड़पति हमारे हुक्मरान है, लेकिन किस तरीके से चल रहे हैं। तफसीलात बड़ी है, एक के बाद एक आपके सामने। तो सबसे पहले मैं जरा थोड़ा कटन नजर दे दूं जी आज का तोशा खाना के हवाले से। ये चौमुखी जंगी सिर्फ इस केस पे इमरान खान साहब लड़ रहे हैं, जिसके लिए आज इस्लामाबाद में इमरान खान साहब ने हर हालत में पेश होना ही होना जी। और सबसे पहले जी ट्रायल कोर्ट पे, जहां हमारे जज साहब हैं जी ट्रायल कोर्ट के हुमायूं दिलावर साहब, वो बहुत ज़्यादा तेज़ी इख्तियार किए हुए हैं। तो ट्रायल कोर्ट में आज बाकायदा तौर पर 4 गवाह पेश होने, जिसमें आज इलेक्शन कमीशन का जो वकील है उन्होंने उनके ऊपर जरा करी उन गवाहों से सवाल जवाब करने इमरान खान साहब के वकला के सामने। तो ट्रायल कोर्ट का एक ये वाला मामला तो चल रहा है, और इस सिलसिले में इमरान खान साहब को काफ़ी वार्निंग्स भी मिल चुकी हैं। तो इमरान खान साहब ने आज इस अदालत के अंदर पेश होना ही होना है। एक तो ये हो गया। दूसरी तरफ नैब ने वो जो इन्वेस्टिगेशन इंक्वायरी में तब्दील किया है तोशा खाना के हवाले से, उसको अब बाकायदा तौर पर अब मंतकी अंजाम की तरफ, जारी बात है वक्त थोड़ा है। और ये सब 19 जुलाई तक तो मैंने आपको डेट दी हुई थी, तो उससे पहले बहुत सी चीज़ें निपटानी भी हैं। तो उस सिलसिले में आज बाकायदा तौर पर इमरान खान साहब को तलब कर लिया गया है ज़रूरी तमाम कागजात के हवाले से। और हाँ, अपने बिल्स पर्चियाँ जो कुछ भी है इमरान खान साहब के पास, जिसके सिलसिले में इमरान खान साहब ने ये कहा था कि ये काम मेरा नहीं, ये मेरे ADC का है, यानी मिलिट्री सेक्रेटरी का है। तो ये कीमतें कम ज़्यादा जो कुछ भी होना ये मिलिट्री सेक्रेटरी का काम है, मुझे इस सिलसिले में पता नहीं। जिसके बाद मैंने आपको ये खबर दी थी कि मिलिट्री सेक्रेटरी जो उस वक्त ब्रिगेडियर थे अब मेजर जनरल हो चुके हैं। और कहा यह जा रहा है, खबरें ये फ्लोट की जा रही कि वही इमरान खान साहब के खिलाफ वादम आप गवाह ना कह लें, बस एक गवाही के तौर पर हो जाएंगे कि जी मुझे यूं उन्होंने कहा था या जो कुछ भी है। तो खैर ये नैब की पेशी के अंदर ये सारी चीज़ें होनी है, ये किसी ट्रायल कोर्ट या इस्लामाबाद कोर्ट के अंदर नहीं होना। तो यहाँ एक दूसरी अहम तरीन पेशरफ्त है कि एक ट्रायल कोर्ट में इमरान खान साहब पेश हैं इसी केस में, दूसरा नैब की इंक्वायरी में इमरान खान साहब पेश हैं और इमरान खान साहब ने आज उधर होना। ये तो चीज़ होगी। तीसरा, ये जो तोशा खाना केस है, जो ट्रायल कोर्ट के जो जज हैं हुमायूं दिलावर साहब, ये इमरान खान साहब की नज़र में मशकूक आदमी, ठीक है। इस सिलसिले में इमरान खान साहब ने एक दरख्वास्त भी दी हुई इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जो पिछला हफ्ता पूरा पेंडिंग रही काज लिस्ट में शामिल होने के बावजूद, क्योंकि जो चीफ जस्टिस थे आमिर फारूक साहब, वो तबीयत उनकी ख़राब थी, नासासी, तो वो नहीं अटेंड नहीं कर सके थे। तो आज काज लिस्ट में उनका भी नाम है। तो तोशा खाना केस काबिल समात है या नहीं, एक चीज़। तोशा खाना का जो ट्रायल कोर्ट का जज है वो ये केस सुन सकते हैं कि नहीं सुन सकते, कि इमरान खान साहब ने इस पर एतराज़ किया हुआ है। उस सिलसिले में भी आज ये अहम तरीन पेशी है, जिसमें इमरान खान साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे ये हेयरिंग है इमरान खान साहब के इस तोशा खाना केस के वास्ते। तो तोशा खाना हर लिहाज से, जारी बात है, इनको भी सबसे ज़्यादा उसी पे लग रहा है। सबसे ज़्यादा जल्द से जल्द ट्रायल, वाहिद ये केस है जिसपे इमरान खान साहब का ट्रायल का आगाज़ हो चुका है। बाकी अलकादिर तरफ कोई ट्रायल नहीं, बाकी वो जो जाली निकाह वाला, इद्दत में निकाह वाला, कोई ट्रायल नहीं। इसके अलावा जितने भी 9 मई के तमाम केसेस में सिर्फ बातें बहुत ज़्यादा है, सब कोई बहुत ज़्यादा, पर्चे FIR बहुत ज़्यादा है। इमरान खान साहब हर जगह पे जमानत, लेकिन ये ज़हन में रखिएगा किसी जगह पे इमरान खान साहब का ट्रायल का आगाज़ नहीं हुआ हुआ। तो यहाँ ट्रायल का आगाज़ तोशा खाना पे, तो इस सिलसिले में बाकायदा काफ़ी तेज़ी इख्तियार की गई। तभी तो बड़े जय्यद सहाफ़ी से मुराद ये कि इनके बड़े क्लोज है जो गवर्नमेंट के, वो लोग भी ये कह रहे हैं, जिसमें गरीदा फारूकी साहबा शामिल, उनकी आदतों पर खबरें कभी भी खबर दुरुस्त नहीं हुई, मुझे इतना याद पड़ता है। लेकिन वो कह रही हैं कि तोशा खाना तो अपनी जगह, साने 9 मई के केस में भी इमरान खान साहब की जो गिरफ्तारी है ना, वो अलकादिर, साने 9 मई के केस में इमरान खान साहब की गिरफ्तारी और अलकादिर ट्रस्ट केस, जिसमें नाहली और गिरफ्तारी इमरान खान साहब की उनको कन्फर्म नजर आ रही है। पता नहीं उनको किसने बताया,
تو مجھے تو ان دونوں میں تو ٹرائل تک ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، لیکن بہرحال ان کو یہ گرفتاری نظر آ رہی ہے۔ تو توشہ خانہ کے حوالے سے عمران خان صاحب آج بڑا امپورٹنٹ دن ہے اسلام آباد میں۔ دوسری جی طے ہو گیا جی، کیونکہ حکم مل گیا جی، اشارہ مل گیا کہ انتخابات اب نومبر میں ہونے ہیں۔ کل تقریب میں وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب نے خود اعلان کیا کہ ہم اپنی مدت جو ہے، مدت ملازمت جو 14 مئی تک تھی، 14 اگست تک تھی، اس سے پہلے ہی اسمبلی تحلیل کر دیں گے۔ یعنی جو آئینی مدت 13 اگست تک تھی وہ نہیں ہوگی، اس سے پہلے ہی ہوگی۔ یعنی اس سے پہلے سے مراد یہ ہے کہ اب اگر آئین 13 اگست ہوتی تو 60 دن کے اندر الیکشن ہوتا، لیکن اس سے پہلے ہے تو اس کا مطلب ہے اب 90 دن کے لیے، یعنی آئین کو یہاں بھی اپنی مرضی کے حساب سے انہوں نے نچایا ہے، بلکہ لچک دکھوائی ہے آئین سے۔ تو اب یہ 90 دن کے اندر الیکشن ہو گئے۔ تو اگر 10 اگست بھی ہو جائے تو 10 اکتوبر، 10 ستمبر، 10 اکتوبر، 10 نومبر، تو نومبر کے مڈ پہ جا کے یہ الیکشن ایکسپیکٹ کریں۔ اور وزیر اعظم خود اعلان کیا ہے تقریب میں کہ ہم اپنی مدت سے پہلے ہی یہ جو اسمبلیاں ہیں یہ تحلیل کر دیں گے، یہ اسمبلی جنی شہباز شریف صاحب بھیج دیں گے۔ تو یہ بات تو طے ہو گئی۔ تو یہاں یہ چیز ہے۔ ادھر سر یہاں تو یہ سب اعلان بھی ہو رہے ہیں، یہ سب پتہ بھی چل گیا کہ الٹی گنتی 25 دن شروع رہ گئے اور یہ سب چیزیں شروع ہو رہی ہے، لیکن سرکاری خزانے سے، میرے اور آپ کے پیسے سے، یا میرے اور آپ کے نام پہ دنیا سے لیے گئے ہوئے پیسے سے باقاعدہ طور پر الیکشن کمپین کا آغاز ہو چکا ہے جی۔ ٹرانسفر پوسٹنگ تو اپنی جگہ پہ چل رہی ہے نا جی، آئی بی کا ڈی جی بنا دیا تو پتہ چل گیا آئی بی کے ڈی جی سے کام لیے بڑے ہیں اور ان سے کام لینے بڑے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے بھائی بتا دیے کہ اس کی 3 سال مزید ایکسٹینشن دے دی، حالانکہ 1 مہینے کی گورنمنٹ یہ نہیں کام کر سکتی، نہیں کرنا چاہیے اصول، لیکن پتہ چل گیا اس بندے کے ساتھ ٹارگٹ بہت زیادہ ہے۔ اب انہوں نے کیا کیا، اب یہ دھڑا دھڑ لیپ ٹاپس دے رہے ہیں۔ کیا بتائیں اس ملک کی فلاح ہے لیپ ٹاپس میں؟ کیا اس ملک کی کامیابی کا ذریعہ ہے، کنجی ہے لیپ ٹاپس میں؟ یہ میں نے پوچھ رہا تھا۔ یہ زیادہ بہتر نہ ہوتا کہ جو صحت کارڈ تھا اس کو اوپن کر دیتے، اس کی فیسلٹیز کو دوبارہ سے ایکٹیو کر دیتے، تاکہ کوئی تھوڑی دعائیں مل جاتی ان کو، تاکہ پاکستان میں تھوڑی خیر آ جاتی، تاکہ پاکستان میں کسی حد تک کسی کو گائنی کا ایشو ہے، کسی کو کڈنی کا ایشو ہے، کسی کو ہارٹ کا ایشو ہے، تمام کو بیچ چوراہے پہ لا کے آپ نے کھڑا کر دیا۔ جب سے آپ کی حکومت آئی ہے آپ نے صحت کارڈ ہی بند کر دیا۔ اب اور اس کا عیادہ مریم صاحبہ خود آپ سے میٹنگ کے اندر کہہ چکی ہیں۔ تو آپ یہ کر دیتے، آپ نے لیپ ٹاپ کس کے پیسوں سے؟ ابھی تو آئی ایم ایف نے قسط دی ہے، ابھی پہنچی ہے، چلیں آپ آئی ایم ایف کا نہیں، آپ سعودی عرب کا پیسہ استعمال کر رہے ہوں گے، ان سے بھی آپ نے 2 ارب لے لیے ہیں، آپ یو اے کا پیسہ استعمال کریں گے۔ کس نے کہا ہے آپ کو یہ پیسہ آپ نے اپنی جیب سے لوٹانا ہے؟ بتائیں نا یہ پرائم منسٹر صاحب، یہ پیسہ آپ نے اپنی جیب سے لوٹانا ہے؟ یہ پیسہ میں نے ہی دینا ہے نا، میں ہی 2.5-3 لاکھ روپے کا مقروض ہوں، یا میری شکل دکھا کے دنیا سے پیسے لے رہے ہیں؟ تو یہ کس بنا پر آپ یہ لیپ ٹاپ دے رہے ہیں؟ اور چلے دے دیا، بچے پڑھ جائیں گے، اوکے، یہ آپ نے نہیں ڈیسائیڈ کیا بچے کیا دیکھیں گے اس میں، اوکے یہ بھی سمجھ میں آ گیا جی، ترقی کا بڑی راہ ہے، بڑا سب کچھ ہے جی۔ مجھے بتائیے کہ دنیا میں کب فری لیپ ٹاپ دے کے دنیا کی اکانومی نے ترقی کی ہے؟ مجھے ضرور بتائیے گا۔ اور کیا جتنے کے لیپ ٹاپ آپ نے دیے اس سے 2 گنا زیادہ کی کمپین نہیں چلا دی ابھی تک آپ لوگوں نے؟ ابھی جو ٹی وی پہ جو اشتہارات ہیں، منع تو ہے عمران خان کی شکل نہیں دکھانا، اس کی تقریر نہیں دکھانی، اس کی گفتگو نہیں دکھانی، اس کا لنک نہیں دکھانا، اس کا کچھ بھی نہیں بتا سکتے۔ تو اس کے بدلے میں کیا دے رہے ہیں آپ؟ اس کے بدلے میں آپ یہ ایڈ دے رہے ہیں اربوں کے، اتنے کے لیپ ٹاپ نہیں ہیں جتنے کہ آپ ایڈ دے چکے ہیں مختلف میڈیا ہاؤسز کو۔ آج کل تو خیر سبھی ان کے من پسند ہیں، جن کی ریٹنگ ہی فارغ ہو چکی ہے۔ سوشل میڈیا پہ 70% ایئر بائی بول ان کی ریٹنگ گر چکی ہیں۔ بڑے چینلز کا تو میں کیا بتاؤں، مجبوری عمران خان دکھانا ہے ان کا۔ عمران خان کی مجبوری نہیں ہے، آپ مجھے بتا دیں کہ ہے آپ میں سے 100 بندہ باہر سے 100 بندوں سے پوچھ لیں کہ کس کو ووٹ دو گے، کیا کرو گے، آپ کے سامنے رزلٹ خود ہی آ جائے گا۔ تو عمران خان کو مجبوری نہیں ہے کہیں بھی کہ میڈیا ہاؤسز عمران خان کو دکھائیں، میڈیا ہاؤسز کی مجبوری نہیں۔ تو آپ دیکھ لیں، تو جب اتنا ظلم سہ رہے ہوں گے، میڈیا ہاؤسز اپنا خرچہ اتنا زیادہ بڑھ چکا اور اپنا نقصان اتنا کر رہے ہیں ریونیو کی شکل میں، تو ریونیو کہاں سے پورا کرنا ہے؟ وہ یہ لیپ ٹاپ کے اشتہار ہے۔ یہاں پتہ چل رہا ہے جی انہوں نے کون سے ارسطو والے کام کر دیے۔ تو بہرحال یہاں دراصل ہمارے پیسوں سے، سرکاری پیسوں سے، ہمارے پاکستان کے خزانے سے انہوں نے اس کمپین کا آغاز کر دیا ہوا ہے۔ اور سرکاری الیکشن کمیشن کچھ بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ اس نے یہ کہنا ہے کہ بھائی ہم لوگ ابھی تک ہم نے اناؤنس ہی نہیں کیا، تو اس لیے وزیر اعظم کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ تو سرکاری خزانے سے باقاعدہ الیکشن کمپین کا آغاز ہو چکا ہے۔ ادھر جہاں یہ ہوا وہاں آج کی یہ اپڈیٹس ہیں کہ دیکھیں لیٹس سی کیا ہوتا ہے۔ تو تینوں خبریں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا، چینل دیکھیں تو چینل سبسکرائب کر دیں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔